बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में असल मसाइल, पाकिस्तान के सियासी और आईनी और इंतज़ामी और कानूनी मसले मसाइल क्या हैं। कौमी और बैनुल-अक़वामी हालात को अगर आप देखें तो मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान के लिए एक कौमी लाहे अमल तैयार करने की यकीनन ज़रूरत है। जब तक हम लाए अमल तैयार नहीं करेंगे, हमारा मुल्क, माशरा, घर, ख़ानदान कोई चीज़ लाए अमल के बगैर यानी स्ट्रैटेजी के बगैर कोई शख्स या कौम या मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। इस ज़माने में अंदरूनी यानी इंटरनल एंड एक्सटर्नल, अंदरूनी और बैरूनी सतह पर जो मसले मसाइल दरपेश हैं उनका मुख्तसरन हम जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं। आलमी हालात, सबसे पहले बैनुल-अक़वामी हालात को देखना ज़रूरी होता है, चूँकि आज ये दुनिया ग्लोबल विलेज बनकर रह गई है। हम ग्लोबल विलेज का मतलब आप देख लीजिए कि एक क्लिक किया हम यहाँ से वहाँ पहुँच गए। अभी हम कहीं हैं, आप कहीं हैं, हम सब एक दूसरे के साथ डिजिटल मीडिया के ज़रिए इस साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मरहून मिन्नत हम कनेक्ट हुए हैं। इसीलिए आलमी स्टेज पर अगरचा अभी तक किसी न किसी शक्ल में 9/11 जैसे खतरनाक साए मंडला रहे हैं। अल्लाह ताला महफूज रखे गरीब मुल्कों को, अमीर मुल्कों को, अल्लाह महफूज रखे इंसानियत को। लेकिन अब असल मसला इस गंभीर सूरत हाल से बाहर निकलने और आगे बढ़ने का है, यानी इन मसले मसाइल से हम कैसे बाहर निकले। फरीकीन यानी जो दो पार्टीज होती है, यानी एक से ज़ायद जो पार्टीज होती है, जो बेनिफिशरीज होती हैं, उनको इस बात की ये उनको महसूस करने की ज़रूरत है कि कैसे मसाइल से निकला जाए। इस गैर यकीनी सूरत हाल में जो हमारे रियासत, हमारे हालात चारों तरफ जो हो रहे हैं, इस गैर यकीनी सूरत हाल और बेअमली से होने वाले नुकसानात बढ़ते जा रहे हैं। आज तक की सूरत हाल के मुताबिक कुछ संजीदा कोशिशों के बावजूद कोई वाज़ेह हल सामने नहीं आ सका है। एक तरफ इस बहरान, जो मौजूदा बहरान है, बहरान का हल तलाश किया जा रहा है नाम नहाद तरीके से, सो कॉल तरीके से, आर्टिफिशियल तरीके से। तो दूसरी तरफ एक और मसला यानी माशी बहरान की शक्ल में दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है। ये मसला जो माशी मसला है, ये सिर्फ एक मुल्क का मसला नहीं है, ये आलमी मसला है। लेकिन आलम में जहाँ अगर माशी मसले पैदा होते हैं, वहाँ माश यानी जॉब भी क्रिएट की जाती हैं, ताकि लोग अपनी ज़िंदगी को गुजर बसर करने के लिए अपनी ज़राए आमदनी को हासिल करें, जहाँ से उनकी आमदनी हो, ताकि उनकी ज़िंदगी सफ़ेद पोशी के साथ गुजर सके। ये मालियाती बहरान शुरू तो 2008 में हुआ था, लेकिन बढ़ते बढ़ते आज 2023 के इख्तिताम पर दूर दूर तक इस बहरान की बहाली के कोई असरात नज़र नहीं आ रहे हैं। हुक्मरान तबका जो है वो क्या नज़र आ रहा है कि वो सिर्फ हुकूमत करने के दर पे है। उसको किसी चीज़ से गरज नहीं है कि गवर्निंग सिस्टम हमारे रियासत में क्या है, क्या होनी चाहिए। उसको फिक्र है तो आज की, और यही वजह है कि वो इस्तेमाल होते हैं, उन लोगों के हाथों चढ़ जाते हैं जो उनको इस्तेमाल करते हैं। और जो ही उनका
ان سے کام لے لیا جاتا ہے، ان کو نکال باہر کیا جاتا ہے پھر عہدے سے۔ اس معاملے کا ایک اور اہم پہلو یہ بھی ہے خواتین و حضرات کے یہ بحران جو بنیادی طور پر نجی شعبے یعنی بینکنگ شعبے، پراپرٹی کا شعبہ، ریئل اسٹیٹ کا شعبہ وغیرہ اور بہت سارے شعبے ہیں، وہاں پیدا ہوا تھا، یہ مسئلے مسائل پیدا ہوئے تھے۔ رفتہ رفتہ دوسرے شعبوں تک بھی یہ مسئلے مسائل پھیلنے لگے اور پیداوار، تجارت، عوامی قرضوں، روزگاری اور بجٹ خسارے وغیرہ پر بھی اس کے منفی اثرات مسلط ہو چکے ہیں۔ اب موجودہ نظام کو بچانے کے لیے ان حالات میں حکومتوں نے سرمایہ داروں کو جو معاشی سہارے یعنی سبسڈی پیکج دیے ہیں، انہوں نے سرمایہ داری نظام کے اندر ریاست کے کردار پر سوال اٹھا دیا ہے، اس لیے کہ اس سبسڈی سے فائدہ عوام کو نہیں، پھر انہی چند پرسنٹ جو کیپٹلسٹ ہیں، جو سرمایہ دار ہیں، جو طاقتور حلقے ہیں، اس سبسڈی سے انہی کو فائدہ پہنچا ہے اور پہنچ رہا ہے۔ یہ سلسلہ بڑھتے بڑھتے قومی سطح پر بھی معاشی بحرانوں کی صورت اختیار کر چکا ہے۔ آج اس معاشی فساد سے کوئی یورپی ملک، بھلے سے امریکہ کینیڈا بھی ہو، محفوظ نہیں ہے۔ یہ ایک معاشی فساد ہے، لیکن پھر میں یہی کہوں کہ دوسری جگہوں پہ اس کا انتظام بھی، اس کا الٹرنیٹ، اس کا سبسٹیچیوٹ بھی پرووائڈ کیا جاتا ہے عوام کے لیے۔ دنیا کو اب احساس ہو رہا ہے کہ یہ معاشی بحران، تہذیبی بحران، ثقافتی بحران کہیں بدل کر ہماری اخلاقی، سیاسی، انتظامی اور ادارتی کمزوریوں کو سامنے لانے کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ چونکہ جب ایک بحران پیدا ہوتا ہے تو رسپیکٹڈ فرینڈ ایک زنجیر ہے، ہمارا ایک پیکج ہے زندگی گزارنے کا۔ ایک کہیں سے بھی وہ زنجیر کی کڑی اگر ٹوٹ جائے تو ڈیفینیٹلی پھر وہ زنجیر آپ کے کسی قابل نہیں رہے گا جب تک کہ آپ اس کو ریپیئر نہ کر دیں۔ اسی طرح ہمارے بحران کا سلسلہ ہے کہ اگر معاشی بحران شروع ہوتا ہے تو دیگر بھی جو بحران ہیں وہ بھی پیدا ہونے لگتے ہیں۔ اگر سیاسی بحران پیدا ہوتا ہے تو یقیناً ملک سیاسی ابتری کا شکار ہو جاتا ہے، جیسا ابھی ہو رہا ہے۔ ابھی کون سی کل سیدھا ہے، کون سا نظام بہتر ہے، یہ کہنا یقیناً حکمرانوں کے لیے بھی بہت مشکل ہے۔ اس عالمی تناظر میں یعنی لوکل اینڈ انٹرنیشنل کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو بین الاقوامی سطح پر معاشی طاقت کا توازن بھی بدلتا جا رہا ہے، جس میں ایشیائی یعنی ایشین کنٹری، ایشیائی اور لاطینی یورپ کے جو ممالک ہیں اور امریکہ اور برطانیہ اور کینیڈا جیسے ممالک بھی اپنے مسائل کے باوجود اس صورتحال میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، چونکہ وہ یہ جانتے ہیں کہ ان کے یہاں عوامی حکومت ہے۔ اگر وہ عوام کے مسائل کو حل نہیں کریں گے تو ان کے یہاں ریئل جمہوریت ہے، اور جمہوریت کے ذریعے ان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا جائے گا۔ ہمارے یہاں تو یقیناً نہ جمہوریت ہے، نہ امیریت ہے، نہ بادشاہت ہے، نہ کیا ہے، رب جانے اور کوئی نہ جانے۔ ترقی پذیر ممالک بھی اپنے مسائل، ترقی پذیر ممالک وہ ان کے پاس ایک ہی مسائل ہے، کون کرسی پر بیٹھے گا۔ اس کے علاوہ کسی قسم کی کسی مسائل کا ان کو ادراک میرے خیال میں نہیں ہے۔ اگر ہوتا تو وہ کرسی کے بجائے کوشش کرتے ہیں ملک کے حالات کو بہتر بنانے کی، وہ کرسی حاصل کرنے کے بجائے، طاقت حاصل کرنے کے بجائے عوام کو امپاورڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یقیناً دوسرا پہلو اس کا یہ ہے خواتین و حضرات، ساری دنیا تبدیلی کی بات کر رہی ہے۔ دنیا بھر میں عوام اب اپنے فیصلے خود کرنا چاہتے ہیں، ووٹ کے ذریعے، جمہوری نظام کے ذریعے
किसी भी मुल्क के अवाम ही उसकी असल ताकत होते हैं और अब वो इस निज़ाम में तब्दीली चाहते हैं। जो भी उनका निज़ाम है, खुद नज़रियाती मैदान में भी इस सारे अमल का एक गैर मुतवक्का नतीजा बरामद होता जा रहा है। ये निज़ाम कब सही होगा, ये मसाइल कब हल होंगे, ये हमारे पास वसाइल कब कैसे आएंगे, क्या इन जो आपके सामने ये स्क्रीन पे जो हुक्मरान जो चेहरे, पावरफुल चेहरे नज़र आ रहे हैं, क्या वो इस निज़ाम को सही कर पाएंगे? क्या वो माशी निज़ाम को बेहतर बनाने के इंटेंशन उनको आप देख रहे हैं? अगर ऐसा है तो आप हमें भी बताइएगा कि इस निज़ाम को क्या मौजूदा लोग हल करने के लिए संजीदा हैं या नहीं। अपने निज़ाम का ख्याल रखिए, अपने निज़ाम को अपने कम अज़ कम अगर मुल्की निज़ाम को सही ना हो कर सके तो अपने घरेलू निज़ाम को हम बेहतर बनाने की कोशिश करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।